जब अल्लाह सुब्हानहू व तआला तकदीर लिखते हैं तो बदलते भी तो हैं। हमारी दुआएं इस बात की गवाह हैं। जब हम ना चाहते हुए भी एक दुआ बार बार कर रहे हो, हम सोच लेते हैं कि अब हम उस बारे में सोचेंगे भी नहीं, और फिर ना चाहते हुए हमारे जहन में उसी चीज़ का ख्याल आने लग जाए और फिर दिल करे कि एक बार और दुआ कर लेते हैं। हो सकता है अल्लाह सुब्हानहू व तआला अब की बार हमारी दुआ को कबूल कर लें। अरे आपकी दुआ तो तभी कबूल हो चुकी होती है के लिए रास्ते बन जाते हैं और आपको ना चाहते हुए भी दुआ की तौफीक मिल जाती है। वो रास्ते भी दिखाते हैं, असबाब भी बनाते हैं, आपकी दुआओं का मान भी रखते हैं और फिर मौजिज़ात भी दिखाते हैं। मुमकिनात लम्हों में भी दुआ मांगते रहे, क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू व तआला यकीन रखने वालों को कभी खाली हाथ वापस नहीं मोड़ते हैं। अल्लाह सुब्हानहू व तआला हर एक चीज़ कर देने पर कादिर हैं। अगर आपकी दुआ में ताख़ीर हो भी रही है तो आपने मायूस नहीं होना है, क्योंकि जिन रास्तों के बारे में आपको लग रहा है कि अब आप उन रास्तों पर नहीं चल सकते हैं, यकीन कीजिए उन रास्तों पर अल्लाह सुब्हानहू व तआला आपको ऐसे चला देंगे और आपकी मंजिल तक पहुंचा देंगे कि आप हैरान रह जाएंगे। और जब आपको लगे कि ये आजमाइश और मुश्किल अब ख़त्म नहीं हो सकती है, यकीनन मुश्किल के बाद आसानी है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला हर एक चीज़ कर देने पर कादिर हैं। आपने ऐसा करना है, यकीन रखना है अपनी दुआओं पर। जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला से मांग लिया है आपको वो मिलकर ही रहेगा। आपके हाथों को खाली हाथ नहीं लौटाया जाएगा। मैं जानती हूँ अल्लाह सुब्हानहू व तआला हम सबको अता कर देंगे। कठिन रास्ते हैं लेकिन कुन के वसीले ज़रूर बना देंगे। दुआओं से तकदीर के रुख भी मोड़ दिए जाते हैं, ये तो आपको मालूम ही होगा। बस फिर आपने परेशान होना ही नहीं है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला हर एक चीज़ कर देने पर कादिर हैं। वसीले भी बन जाते हैं, मंजिलें भी मिल जाती हैं, रुकावटें भी ख़त्म हो जाती हैं, रास्ते भी तय हो जाते हैं और फिर मौजिज़ात भी हो जाते हैं। सारी बात यकीन की है और तवक्कुल की है। जब भी दुआ के लिए आप हाथ उठाते हैं, हमेशा अल्लाह सुब्हानहू व तआला का सहारा आपके लिए मौजूद होता है ना, तो आप समझ जाइए कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने आपकी दुआ को कबूल करना ही करना है। तो ही आपको दुआ की तौफीक बार बार दी जा रही है और आपको सहारा दिया जाता है, एक नई उम्मीद दी जाती है और कभी कभार कुछ वसीले भेज दिए जाते हैं जो आपको गुमराही में जाने से बचा सके, अल्लाह सुब्हानहू व तआला के करीब कर सके। और आपको ये भी बात बताती जाऊं कि कमज़ोर तो हालात होते हैं ना, अल्लाह सुब्हानहू व तआला की कुदरत और शान तो सबसे ज़्यादा बढ़कर है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला तो जो बेहतर है उसको भी बेहतरीन कर सकते हैं। आप सब्र कीजिए, दुआ मांगिए। नामुमकिन रास्तों से गुजर कर ही मनपसंद मंजिल मिलती है। दुआ ही तो है जो आपकी तकदीर को भी मात दे देती है और सब्र से वही कठिन रास्ते आपके लिए खुशियों भरे बन जाते हैं। बस आपने दुआ करते रहना है, हिम्मत नहीं हारनी है, क्योंकि जो कभी हम सोचते नहीं हैं अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने उससे भी बेहतरीन हमारे लिए सोचा होता है। तो देखिए ना कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला से बढ़कर आपको और मुझे कौन मोहब्बत कर सकता है, कोई भी नहीं। तो बस फिर आपने जो मांगना है अल्लाह सुब्हानहू व तआला से ही मांगना है। आप हिम्मत हार कर बैठ गए हैं और मायूस हो गए हैं, तो आपने फिर एक बार दुआ करनी है और इस यकीन से करनी है कि अब की बार अल्लाह सुब्हानहू व तआला आपकी दुआ को ज़रूर सुन लेंगे और जो ताख़ीर हो रही थी वो ताख़ीर जल्द से जल्द ख़त्म होकर आपकी ज़िंदगी में मौजिज़ात करवा देगी इंशाअल्लाह। आमीन सुम्मा आमीन। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू अनदर वीडियो। कैसे हैं जी आप सब लोग? अल्लाह ताला आप लोगों को हमेशा खुश रखें और बहुत बहुत ज़्यादा कामयाब हो, आमीन सुम्मा आमीन। तो मेरी प्यारियों, आज आप लोगों के साथ बहुत ही प्यारी सी दो मिरेकल स्टोरीज जो है वो शेयर करने वाली हूँ। पहली मिरेकल स्टोरी जो है वो है मिरेकल ऑफ सलातुल हाजात और सेकंड मिरेकल स्टोरी जो है वो है मिरेकल ऑफ अल्लाह सम्मद। और मेरी प्यारियों, जैसे कि मैं हमेशा अपनी वीडियो को शुरू करने से पहले कहती हूँ
کہ मैं कोई आलिमा नहीं हूँ, कोई स्कॉलर नहीं हूँ, कोई डॉक्टर नहीं हूँ, एक आम सी इंसान हूँ, गुनहगार हूँ, खतकार हूँ। अल्लाह सुब्हानहू व तआला को राज़ी करने की कोशिश कर रही हूँ। आप भी दुआ कीजिए कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला मुझसे, आपसे और हम सब से राज़ी हो जाएं। आमीन सुम्मा आमीन। आज का जो क्वेश्चन ऑफ द डे है वो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगी और ये मेरी प्यारी बहन लिखती हैं, अस्सलामु अलैकुम आपी, आप कैसी हैं? मेरा आपसे ये सवाल है कि आपी, मैं पहले जो हूँ बहुत हंसी मजाक करती थी। आपी, मेरा दिल इतना सख्त पड़ गया है कि मुझे समझ नहीं आती है कि जहाँ पर मैं किसी के दुख का इतना एहसास करती थी, मेरे साथ ऐसा क्यों हो रहा है? प्लीज मुझे जरूर बताइएगा। आपके वीडियोस का मिलना मेरे लिए एक मौजज़ा ही है। आपकी वीडियोस को देखने के बाद मुझे लगा कि मुझे ये सवाल आपसे शेयर करना चाहिए और आप अपनी वीडियो में भी शेयर कीजिएगा, ताकि हो सकता है कि ये सवाल जैसे कि मैंने इतने सालों से अपने दिल में रखा था और आज मुझे अल्लाह पाक ने तौफीक दी है, तो मैं आपसे पूछ रही हूँ, मेरी तरह की सिचुएशन से कोई और भी गुजर रहा होगा। आप प्लीज मेरे सवाल को जरूर शामिल कर जवाब दे दीजिएगा, मुझे इंतजार रहेगा। वालेकुम अस्सलाम मेरी प्यारी बहन, अल्लाह ताला आपको खुश रखें, अल्लाह पाक ईमान में रहें। आमीन सुम्मा आमीन। अच्छा बेटा, ऐसा है कि सबसे पहले मैं आपको ये कहना चाहूंगी कि अल्लाह पाक के हुक्म से ही हर चीज होती है। आपको भी इस बारे में मालूम है और मुझे भी इस बारे में मालूम है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला के हुक्म के बगैर पत्ता तक नहीं हिल सकता है। तो ये तो बेटा जिंदगी का मामला है और जिंदगी की बात है ना। आपने कहा कि आपका दिल अचानक से सख्त हो गया है, तो बेटा आप जो है ज्यादा से ज्यादा तीसरा कलमा जो है वो पढ़ा करें। मैं आपको ये बताना चाहूंगी, क्योंकि बेटा तीसरा कलमा जो है वो दिल को नरम करता है। और आप दरूद इब्राहिम पढ़िए। आपके दिल में अगर कोई भी ऐसे वसवसे ख्यालात आते हैं जिनकी वजह से आपकी सिचुएशन ऐसी हो चुकी है या कुछ भी ऐसा आपके साथ हो चुका है, तो बेटा आप दरूद इब्राहिम जब पढ़ेंगी, आपके इखलाक में बहुत नरमी आएगी। और बेटा जो लोग दरूद इब्राहिम पढ़ते हैं ना, उनको भी पता होगा, लेकिन मैं आपको ये बात बताना चाहूंगी कि दरूद इब्राहिम इंसान के इखलाक को बहुत ही बेहतरीन कर देता है। बेटा उसके बोलने में वो मिठास आ जाती है, बात करने का उसका अंदाज बदल जाता है। तो कोई बात नहीं, देखो कभी कुछ जिंदगी की ऐसी तल्ख यादें होती हैं, तल्ख हकीकतें होती हैं जो इंसान को जो है सख्त बना देती हैं। बहरहाल अल्लाह पाक बेहतरीन जानने वाले हैं, आसानियां फरमाने वाले हैं। जो भी बेटा आपकी परेशानी अल्लाह पाक दूर फरमाए और आप इस तरीके से कीजिएगा, इंशाल्लाह आपका दिल नरम भी हो जाएगा और आपका इखलाक भी बेहतरीन हो जाएगा, जैसे आपने बताया कि पहले था। और बेटा देखो अल्लाह पाक ना माफ फरमाने वाले हैं। इंसान किसी भी वक्त, किसी भी लम्हे में अल्लाह पाक की तरफ लौटता है ना, तो अल्लाह पाक ताना नहीं देते हैं, अल्लाह पाक फौरन से एक्सेप्ट करते हैं। अल्लाह पाक कहते हैं तुम आ गए हो मेरे पास, मैंने तुम्हें माफ करना है और जाओ, मैंने तुम्हें माफ कर दिया। तो बेटा अल्लाह पाक से बढ़कर आपको और मुझे कोई मोहब्बत नहीं कर सकता। आप 5 वक्त की नमाज पढ़िए, कुरान पाक को तर्जुमे के साथ पढ़ने की कोशिश करें। जैसे माशाल्लाह से रमजानुल मुबारक भी है, पहला अशरा गुजर गया है, अभी 2 अशरे बाकी हैं, तो बेटा आप कोशिश करें कि आप कुरान पाक को तर्जुमे के साथ शुरू कर लीजिए। और मुझसे पूछा भी जा रहा था कि आप ही कोई ऐसी इबादत बता दें जो हम इस रमजानुल मुबारक में अपनी जिंदगी में शामिल कर सके, तो मैं उनको भी बताना चाहूंगी और आपको भी बता रही हूँ कि आप लोग तर्जुमे के साथ कुरान पाक को पढ़ना शुरू करें। क्योंकि मैंने जब पिछले साल जो है रमजानुल मुबारक में ही तर्जुमे के साथ कुरान पाक को खत्म किया था, और मैं जब इतनी ज्यादा तकलीफ में थी, परेशान थी, डिप्रेशन में थी, यही सोचती थी कि मैंने अपनी जिंदगी का कितना वक्त जो है ऐसे ही गुजार दिया। मैं कुरान पाक को पहले समझकर पढ़ती, मुझे मेरी जिंदगी के कितने मामलात जो है खुद ब खुद क्लियर नजर आते, मैं अल्लाह पाक के पहले इतनी करीब हो जाती। तो कोई बात नहीं, वक्त रहते हुए जब बात समझ आ जाए तो हमें फौरन अल्लाह पाक के करीब हो जाना चाहिए। अल्लाह पाक के दिलों को नरम करने वाले हैं। अल्लाह पाक आपके दिल को बिल्कुल नरम करें और आप अपने दिल में सख्ती ना लेकर आइएगा, ठीक है ना। आप इंशाल्लाह नमाज पढ़ें, जो जो मैंने बताया है वो पढ़िएगा। अल्लाह पाक का कलाम है, अल्लाह पाक के कलाम में बहुत बरकत है और शिफा है। अल्लाह पाक आपका साथ देंगे। आप हमें भी अपनी दुआ में याद रखिएगा। प्यारियों, आज की जो पहली मिरेकल स्टोरी है, मिरेकल ऑफ सलातुल हाजात, वो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूंगी। ये मेरी प्यारी बहन लिखती हैं, अस्सलामु अलैकुम आपी, आप कैसी हैं और आपके
आपकी प्यारियां कैसी हैं। आपके सब सुनने वालों को मेरी तरफ से मैं रमज़ानुल मुबारक कहना चाहूँगी कि इबादत को बेहतरीन तरीके से कबूल फरमाए। अल्लाह पाक हमसे इस रमज़ानुल मुबारक में राज़ी हो जाएं। आमीन सुम्मा आमीन। आप ही ऐसा है कि मैं आपको अपनी खुद की मिरेकल स्टोरी बताना चाहती हूँ। मैंने 16 साल की एज से बहुत मुश्किलात का सामना किया और वो मैं आप लोगों को बताना चाहती हूँ। आप ही मैं आप सबको अपने माजी की तरफ लेकर जाना चाहती हूँ। अम्मी अबू मैं और भाई जो हैं हम लोग बहुत खुशी के साथ अपनी जिंदगी को गुजार रहे थे। आप ही मेरे अम्मी अबू की लव मैरिज थी और आप ही पूरे खानदान के लिए मेरे अम्मी अबू का जो रिश्ता था वो मिसाल था और हम लोगों ने भी अपने माँ बाप की जिंदगी में उनको हमेशा मोहब्बत से इखलाक से बात करते हुए देखा था। होता कुछ यूं है कि मेरे अब्बू जो हैं जहाँ पर जॉब करते थे वहां पर मेरे अब्बू की एक कॉलीग है और आप ही उनको जो है डिवोर्स हुई थी, तो मेरे अब्बू ने मेरी अम्मी से कहा कि वो उनसे शादी करना चाहते हैं। अब आप ही मेरी अम्मी ने किसी बात पर कुछ भी नहीं बोला और उन्होंने कहा कि ठीक है, अगर आपको ऐसा बेहतर लगता है अपनी जिंदगी के लिए तो आप कर लीजिए। अब आप ही ऐसा था कि मेरे अब्बू ने हम लोगों को उस वक्त में नहीं देखा। मेरे अब्बू ने सारी बात को निगलेक्ट करते हुए हम लोग को निगलेक्ट करते हुए उस लड़की के साथ शादी कर ली और आप ही उसको सेपरेट घर में रखा और हम लोग जो हैं सेपरेट घर में रह रहे थे। लेकिन आप ही हम लोगों के लिए तो हमारी फैमिली बिल्कुल डिस्ट्रॉय हो चुकी थी और हम लोग यही सोच रहे थे कि अब्बू ने हमारे साथ ऐसा क्यों किया, जबकि आप ही हमारी जिंदगियों को देखने की उम्र थी। लेकिन फिर आप ही बात वही है कि जबकि मेरी अम्मी ने उस वक्त में सब्र कर लिया तो हम लोग कैसे कुछ बोल सकते थे। बहुत मुश्किल वक्त से मेरी अम्मी ने सरवाइव किया क्योंकि आप ही मेरे अब्बू के होते हुए भी ऐसे लगता था सिर्फ और सिर्फ हमारी अम्मी ही है जो हमारा ख्याल रखती हैं, क्योंकि आप ही उसके 2 साल बाद जो है मेरे अब्बू ने हमारी तरफ मुड़कर भी नहीं देखा और आप ही ना ही उन्होंने हमारा हाल चाल पूछा। सिर्फ और सिर्फ आप ही वो घर था जहाँ पर हम लोग रहते थे, फिर आप ही इसी तरीके से वह गुजरता जा रहा था और मेरे भाई ने आप ही अपनी यूनिवर्सिटी में एडमिशन ले लिया और मेरा कॉलेज में एडमिशन हो गया। ऐसा था कि मेरे ददियाल में जो है ऐसे इतने ज्यादा लोग तो नहीं थे, दादा दादी का पहले ही इंतकाल हो चुका था। आप ही जितना प्यारा हमने बचपन गुजारा है और जिस मोहब्बत में हमने बचपन गुजारा है उन्होंने ये हमारे साथ क्या कर दिया। बस फिर आप ही इस तकलीफ से हम लोग बहुत मुश्किल से बाहर आए। अब आप ही ऐसा था कि हम लोग भी बड़े हो चुके थे, जिंदगी का सफर जो था वो आगे बढ़ता जा रहा था और अब आप ही होता कुछ यूं है कि मेरी खाला के बेटे हैं, जैसे कि आप ही हमारे ननियाल में बहुत ज्यादा आना जाना था, तो फिर आप ही जो मेरी खाला के बड़े बेटे हैं मुझे पसंद करते थे। लेकिन आप ही मेरी खाला जो हैं वो अपने ससुराल की तरफ से इतनी मजबूर थी कि वो आप ही मेरे बारे में कुछ सोच ही नहीं सकती थी, क्योंकि आप ही एक तो मेरी जिंदगी की सिचुएशन ऐसी हो चुकी थी कि आप ही कोई भी अगर मेरा रिश्ता करता देखता कि मेरे वालिद के होने के बावजूद जो है वो हमें क्यों नहीं पूछते हैं। अब आप ही लोगों की जबानों को तो हम बंद नहीं करवा सकते थे। यही बात थी कि आप ही हम लोग खामोशी से अपने वक्त को गुजार रहे थे। अब आप ही एक दिन ऐसा हुआ कि मेरे जो कजन है उन्होंने मुझे फोन करके कहा कि मैं आपको बहुत पसंद करता हूँ, लेकिन मैं अपने घर से मजबूर हूँ और मेरे अब्बू जो हैं वो अपनी बहन की तरफ मेरा रिश्ता करना चाह रहे हैं। मैं क्या करूँ, मुझे कुछ समझ नहीं आ रही है। मैंने उन्हें कहा कि देखें, अल्लाह पाक ने अगर आपको मेरे नसीब में लिखा है तो अल्लाह पाक जरूर आसानियां कर देंगे। बाकी आप खाला को बिल्कुल परेशान मत करें, क्योंकि अल्लाह ने इस बारे में अम्मी से भी बात की थी और उन्होंने कहा था कि वो बहुत ज्यादा परेशान हैं क्योंकि उनको इस बारे में पता चल चुका है कि आप मुझे पसंद करते हैं। कि देखो तुम मुझे कुछ बताओ कि मैं क्या करूं, मैं क्या ऐसा पढ़ूं कि अल्लाह पाक हमसे राजी हो जाएं कि अब्बू जो है तुम्हारे रिश्ते के लिए मान जाए, ना कि मेरा जबरदस्ती फुप्पो की बेटी के साथ रिश्ता कर दें। आप ऐसा करें कि पहले तो 5 वक्त की नमाज पढ़ें और अल्लाह ताला से सलातुल हाजात पढ़कर दुआ कीजिए, क्योंकि सलातुल हाजात पढ़ने से अल्लाह ताला हर दुआ को सुन लेते हैं और अगर आपकी मोहब्बत सच्ची होगी ना तो मैं आपको जरूर मिल जाऊंगी। अब आप ही उन्होंने मुझे ये कहा कि सलातुल हाजात के नवाफिल किस तरीके से पढ़ने हैं। आप ही मैंने उनको दुआ वगैरह सेंड की और मैंने कहा कि आप इस तरीके से पढ़िए। चाहूंगी कि अब आपने बिल्कुल भी खाला को मेरे मामले में परेशान नहीं करना है। उन्होंने आप ही मुझसे वादा कर लिया और उन्होंने कहा कि ठीक है, मैं आपके कहने पर बारे में मैं अम्मी से बात नहीं करूंगा, लेकिन मैं आपको ये कहूंगा कि आपने अपने और मेरे लिए दुआ जरूर करनी है। अब आप ही उन्होंने और मैंने वादा किया था कि हम दोनों अल्लाह ताला से दुआ करेंगे, क्योंकि आप ही अल्लाह पाक जो है उन्होंने ही सब कुछ अता करना है। बस फिर आप ही इसी दौरान ऐसा था कि मैं उनको अपनी दुआओं में मांगती थी और वो मुझे अपनी दुआओं में मांग रहे थे।
ہوتا کچھ یوں ہے کہ ایک دن ہمیں پتہ چلتا ہے کہ میرے ابو کی طبیعت بہت زیادہ خراب ہو چکی ہے، اپنے ابو سے ملنے کے لیے گئے ہیں تو ان کی آپ کی طبیعت بہت ہی زیادہ خراب تھی، اور بس پھر آپ ہی ایسا تھا کہ میں نے اپنے ابو سے کہا کہ ابو آپ ہمارے ساتھ گھر میں چلیں، آپ نے کیوں اپنی زندگی کو خراب کیا، اب جو ہونا تھا وہ ہو گیا ہے۔ پھر ایسا ہوا، ابو نے کہا کہ دیکھو میں اس گھر میں واپس آ جاؤں گا لیکن یہ لڑکی بھی میرے ساتھ اسی گھر میں رہے گی، کیونکہ بیٹا دیکھو یہ بھی تمہاری ماں کی جگہ ہے اور یہ میری بیوی ہے، میں اس کو اکیلا نہیں چھوڑ سکتا ہوں، جب تم لوگوں نے اتنے سال گزار لیے ہیں تو اس کو بھی اپنے گھر میں ایکسپٹ کر لو، کیونکہ میں بھی چاہتا ہوں کہ میری زندگی کے جو دن بچے ہیں میں تم لوگوں کی خوشیاں دیکھ کر گزاروں۔ اب آپ ہی نہ چاہتے ہوئے بھی ہم لوگوں کو اس بات کو قبول کرنا پڑا، اور ابو اور آپ ہی ان کی وائف کو ہم لوگوں نے ایکسپٹ کیا۔ وہاں پر ایک رستہ وہ تھا کہ جو کہ بالکل آپ ہی ہماری زندگی بدل چکی تھی، اور ایک دن کے اندر اندر آپ ہی اللہ تعالیٰ نے اس طریقے سے زندگی بدل دی کہ ہمارے ابو ہماری زندگی میں واپس آ گئے۔ پھر آپ ہی ایسا ہوتا ہے کہ جب آپ ہی میرے ابو کی سیکنڈ وائف ہمارے گھر آئی ہیں، انہوں نے آپ ہی میرے ابو کو بہت زیادہ پریشان کرنا شروع کر دیا۔ انہوں نے کہا کہ بچے میرے ساتھ رویہ اچھا نہیں رکھتے، آپ کی پہلی وائف مجھے تنگ کرتی ہیں، اور آپ ہی البتہ ایسا کچھ بھی نہیں تھا۔ بس پھر آپ ہی ایسا ہوتا ہے نا کہ جو انسان کی اصلیت ہوتی ہے وہ زیادہ دیر تو چھپ نہیں سکتی ہے، کتنے سال آپ ہی وہ اپنی فیک پرسنالٹی کو اپنا کر رہ سکتی تھی۔ آخر کار آپ ہی انہوں نے میرے ابو سے کہا کہ انہیں خلا چاہیے، میرے ابو سے خلا لے لی، اور بس پھر آپ ہی وہ میرے ابو کو چھوڑ کر چلی گئی۔ اب آپ ہی ایسا تھا کہ میرے ابو کی زندگی کا یہ غلط فیصلہ تھا جو کہ انہوں نے کر دیا تھا، لیکن آپ ہی اللہ پاک کا یہ شکر ہے کہ ہم نے اپنے ابو کا بہت ساتھ دیا، اور آپ ہی جو کہ ان کی طبیعت اتنی زیادہ خراب رہتی تھی، اللہ پاک نے یہ ہمیں توفیق دی کہ ہم ان کی خدمت کر سکے۔ بس پھر آپ ہی ایسا تھا کہ ہماری فیملی کی وہ ساری خوشیاں واپس آ گئیں، لیکن آپ ہی ایک فیصلہ انسان کی زندگی کا اگر غلط ہو جائے تو سب کی زندگیاں ڈسٹرائے ہو کر رہ جاتی ہیں۔ ایسا تھا کہ ایک طرف تو یہ خوشی تھی کہ ہمارے گھر کا ماحول اللہ کا شکر ہے بہتر ہو گیا، اور جو خوشیاں ہمارے گھر سے چھن گئی تھی وہ واپس آ گئی۔ صرف معاملہ یہ تھا کہ میرے جو خالو ہیں وہ ماننے کے لیے میرے رشتے کے لیے تیار ہی نہیں ہو رہے تھے۔ بس پھر آپ ہی ایسا تھا، میں صلاۃ الحاجات پڑھتی جا رہی تھی، اللہ تعالیٰ سے دعا کر رہی تھی، وہ بھی دعا کر رہے تھے۔ آپ ہی ایسا ہوا کہ میری خالہ جو ہے ہمارے گھر آئیں، اور انہوں نے آ کر میری امی سے کہا میں تمہیں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ مجھے لگتا ہے کہ ان کے ابو اب مان جائیں گے رشتے کے لیے، رشتہ لینے کے لیے آئیں تو آپ لوگ انکار مت کرنا، آپ لوگ بھی مان جانا۔ اب آپ ہی جب میرے ابو اور امی نے اس بات کو ایکسپٹ کر لیا، میری خالہ جو ہیں انہوں نے میرے خالو کو بہت زیادہ منانے کی کوشش کی کہ دیکھیں اگر آپ اپنی بہن کے گھر اس کا رشتہ کر بھی دیں گے، کل کو یہ اس کو خوش نہیں رکھ سکتا ہے تو پھر آپ اسی سے کیا گارنٹی لیتے ہیں، آپ کیوں اس بچی کی زندگی بھی خراب کر رہے ہیں، جبکہ یہ پسند جو کرتا ہے وہ میری بہن کی بیٹی کو کرتا ہے۔ بس پھر آپ ہی ایسا ہوا کہ صلاۃ الحاجات کے نوافل پڑھنے سے اللہ تعالیٰ نے ہماری دعا کو ایسے سن لیا کہ آپ ہی خالو جو ہیں وہ مان گئے، اور انہوں نے کہا کہ چلو ٹھیک ہے، اگر اس کی خوشی تمہاری بہن کی بیٹی میں ہے تو مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے۔ بس پھر آپ ہی وہ لوگ رشتہ لے کر ہمارے گھر آئے، اور انہوں نے آ کر بس سادگی کے ساتھ جو ہے میرے نکاح کی تاریخ کو رکھنا پسند کیا، اور انہوں نے کہا کہ جیسے ہم لوگ آ کر سادگی کے ساتھ فکس کر رہے ہیں، اسی سادگی کے ساتھ جو ہے اگلے ہی ہفتے آ کر ہم بچی کا نکاح کرنا چاہتے ہیں۔ ایسا تھا کہ میرا ابھی BA کا رزلٹ بھی نہیں آیا تھا، میرا نکاح جو ہے ان کے ساتھ ہو گیا، اور آپ ہی اللہ پاک نے میری زندگی کی کہانی کو مکمل کر دیا۔ اپنی زندگی میں بہت آزمائشوں سے گزری ہوں، مشکلات سے گزری ہوں، لیکن میں اللہ پاک سے یہی کہتی تھی کہ اللہ پاک میں نے آپ سے اتنی مشکلات کے باوجود جو ہے کبھی کوئی بات نہیں کہی، اور نہ ہی میں کرنے والی کوئی ہوتی ہوں، لیکن اللہ پاک آپ نے میری زندگی کے معاملات کو ایسے ایسے سنوار دیا جہاں پر میری سوچ بھی ختم ہو چکی تھی اور مجھے میری منزل نہیں مل رہی تھی۔ اللہ پاک کا یہ شکر ہے کہ میرے ابو کے سامنے وقت رہتے ہوئے ان کی جو سیکنڈ وائف تھی ان کی حقیقت آ گئی، اور وقت رہتے ہوئے ہمارا گھر سنبھل گیا۔ اللہ پاک کا یہ شکر ہے کہ صلاۃ الحاجات پڑھنے سے اللہ پاک نے میرے خالو کے دل کو نرم کیا، اور آج آپ ہی میں اور وہ جو ہیں اپنی زندگی کو ایک دوسرے کے ساتھ بہت ہی اچھے طریقے سے گزار رہے ہیں۔ آپ ہی ساری بات ہوتی ہے وقت
کی اور دعا قبول ہونے کی۔ واقع میں ہی آپ ہی یہ بات حقیقت ہے کہ 24 گھنٹوں میں کسی بھی وقت دعا کی جائے اللہ پاک ضرور قبول کرتے ہیں۔ اذان ہوتی تھی اس وقت میں تنہائی میں بیٹھ کر رو رو کر اللہ تعالیٰ سے دعا بھی کیا کرتی تھی۔ اللہ پاک کا شکر اور کرم ہے کہ آپ ہی ان کی محبت سچی تھی اور آپ ہی اللہ پاک نے آج ہم لوگوں کو ایک دوسرے کا محرم بنا دیا اور آج الحمدللہ میں آپ کو اپنی میریکل سٹوری بتا رہی ہوں۔ اللہ پاک کا بہت بہت شکر اور کرم ہے کہ اللہ پاک نے ہمارے لیے آسانیاں فرمائی۔ اللہ پاک سب پر اپنا کرم فرمائے۔ اللہ پاک آپ کی پیاری بہنوں کے دلوں کی دعاؤں کو، حاجات کو قبول فرمائے۔ آپ کے بیٹے حسنین کو لمبی زندگی عطا فرمائے، صحت تندرستی عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ آپ بھی دیجیے گا کہ صلاۃ الحاجات کے نوافل جو میں پڑھتی تھی میں آپ ہی 3 وقت میں پڑھتی تھی، ایک آپ ہی مغرب کی نماز کے بعد، ایک آپ ہی عشاء کی نماز کے بعد اور ایک بار جو ہے تہجد نماز کے بعد پڑھا کرتی تھی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتی تھی اور آپ ہی جو میرے ہسبینڈ ہیں وہ صرف اور صرف تہجد کے وقت جو ہیں 2 نوافل صلاۃ الحاجات کے پڑھ کر اللہ تعالیٰ سے دعا کر رہے تھے۔ اللہ پاک کا شکر ہے کہ اللہ پاک نے ہماری دعا کو ایسے قبول کر لیا الحمدللہ۔ دعا میں مجھے، میرے ہسبینڈ کو، میرے والدین کو، میرے ساس سسر کو، سب کو یاد رکھیے گا۔ اللہ پاک آپ سب کو بھی خوشیاں عطا فرمائے۔ جزاک اللہ، اللہ حافظ۔ سبحان اللہ، جزاک اللہ میری پیاری بہن، بہت بہت شکریہ کہ آپ نے اتنے پیارے میریکل سٹوری جو ہے ہم تک پہنچائی ہے۔ انہوں نے جو اپنی زندگی کی آزمائشوں کے بارے میں بتایا ہے کافی کچھ، جیسے کہ ہمیشہ میں کوشش کرتی ہوں کہ کسی کی پرسنل چیز کو شیئر نہ کر سکوں، تو اسی طریقے سے ان کی بھی میں نے کافی ساری باتوں کا خیال رکھتے ہوئے اور بہت زیادہ کہہ لیں کہ چیزوں کو کٹنگ کرتے ہوئے آپ لوگوں تک پہنچایا ہے، تاکہ وہی بات ہے کہ کسی کی دل آزاری بھی نہ ہو اور جو ان کا میسج ہے وہ آپ لوگوں تک پہنچ بھی سکے۔ اللہ پاک میری پیاری بہن آپ کو بہترین اجر عطا فرمائے اور اللہ پاک آپ کے والدین کو، آپ کے ساس سسر کو، آپ کے ہسبینڈ کو سلامت رکھے، لمبی زندگی عطا فرمائے، بہت بہت ساری آپ کی خوشیاں ان کو دیکھنا نصیب ہوں، آپ بھی خوش رہیں، آمین ثم آمین۔ تو میری پیاریوں، جیسے کہ انہوں نے صلاۃ الحاجات کے نوافل کی برکت کے بارے میں ہمیں بتایا ہے کہ اللہ پاک نے کس طریقے سے ان کی دعا کو قبول فرمایا، ان کے گھر کی رونقیں واپس آ گئیں۔ اللہ پاک ہر لڑکی کا نصیب بہت بہت اچھا کریں انشاءاللہ۔ تو میری پیاریوں، آپ لوگ بھی صلاۃ الحاجات کے نوافل پڑھ سکتی ہیں، جن اوقات میں انہوں نے بتایا ہے اس وقت میں پڑھ لیجئے یا جس طریقے سے آپ پڑھنا چاہیں آپ پڑھ سکتی ہیں۔ قبول اللہ پاک نے کرنا ہے انشاءاللہ، اللہ پاک ہم سب کی دعاؤں کو قبول فرمائیں گے۔ اور میری پیاریوں، اب جو سیکنڈ میریکل سٹوری ہے، میریکل آف اللہ الصمد، وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہوں گی اور یہ لکھتی ہیں، السلام علیکم، آپ کیسی ہیں؟ اللہ پاک آپ سب پر اپنا خاص کرم فرمائے اور اللہ پاک سب کے لیے معجزات کریں، آمین ثم آمین۔ آپ ہی ایسا ہے کہ میں آپ کو اپنی مختصر سی کہانی بتانا چاہتی ہوں۔ آپ ہی میں 8 سالوں سے کسی کے لیے دعا کر رہی تھی، کچھ ختم ہو چکا تھا، ہر دروازہ بند ہو چکا تھا، یعنی بالکل نامکمل اور ادھوری لگ رہی تھی۔ اور آپ ہی ایک وقت ایسا بھی آیا جب میں نے دعا کو کرنا چھوڑ دیا، لیکن اللہ پاک نے ایسا وسیلہ بنایا کہ آپ سے میرا رابطہ ہوا اور آپ نے مجھے کہا کہ آپ دعا کریں، آپ دعا کرنی کیوں چھوڑ رہی ہیں؟ بے شک آپ ہی اللہ پاک وسیلے بناتے ہیں، کافی ساری میریکل سٹوری شیئر کرتی ہیں۔ تو آپ ہی میں جو ہوں سورہ یوسف بھی دن میں 1 مرتبہ پڑھ رہی تھی اور آپ ہی پھر آپ کی ایک ویڈیو آئی تھی جو کہ آپ نے بتایا تھا منگل اللہ الصمد پڑھنا ہے، 1000 مرتبہ ہر منگل والے دن پڑھنا ہے، اور آپ نے کہا تھا کہ جتنا مرضی درود ابراہیم پڑھ لیں وہ آپ کے اپنے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے۔ کافی سارے لوگوں کی جیسے کہ دعائیں قبول ہوئی تھی، اس وقت میں بھی بہت مایوس تھی، لیکن اللہ پاک نے ایسا کرم فرمایا مجھ پر کہ آپ ہی میری کہانی 8 سال بعد ایسے مکمل ہوتی ہے، آپ ہی انہی کے گھر سے میرے لیے 8 سال بعد دوبارہ سے رشتہ آ گیا۔ پھر آپ ہی ایسا تھا کہ جیسے کہ 8 سال بعد وہ لوگ واپس آئے ہیں تو میرے گھر والے مان نہیں رہے تھے۔ اب آپ ہی میرے گھر والوں نے کہا کہ پتہ نہیں ان لوگوں کو 8 سال بعد تم پر کیوں ترس آ گیا، جبکہ ان لوگوں کو پہلے خیال نہیں آیا کہ انہوں نے کیا کیا ہے، کیونکہ آپ ہی یہاں سے میری پہلے انگیجمنٹ ختم ہو گئی تھی اور یہ ہمارے ریلیٹیوز ہی تھے۔ بس پھر آپ ہی اللہ پاک کا یہ شکر ہے کہ آپ لوگوں کو مختصر کر کر بتانا چاہوں گی کہ آج اللہ پاک نے میری دعا کو ایسے قبول کر لیا ہوا ہے، آج سے 1 ہفتہ پہلے یہ لوگ میرے لیے رشتہ لے کر آئے۔ انشاءاللہ آپ ہی اللہ پاک نے چاہا تو عید کے 3 دن بعد جو کہ 4th ڈے آ رہا ہے، اس دن آپ ہی میری شادی ہے۔ آپ نے دعا کرنی ہے کہ اللہ پاک سارے معاملات خیر و عافیت کے ساتھ حل فرما دے۔ ساریوں کو بتائیے گا کہ مایوس ہو کر دعا کرنی کبھی مت چھوڑیں، اگر کوئی بھی دروازہ بند ہو جاتا ہے 8 سال کا صبر ہے، اللہ پاک جو ہے ہمت دے دیتے
ہوتے ہیں۔ الحمدللہ آپ ہی میں ہر منگل والے دن جو ہے 1000 مرتبہ اللہ الصمد پڑھ رہی تھی، قبول ہو گئی اور آپ ہی ان کی طرف سے میرے لیے پروپوزل آ گیا اور میں سورہ یوسف بھی 1 مرتبہ دن میں کسی بھی وقت میں پڑھ لیا کرتی تھی۔ ہم سب سے راضی ہو جائیں، آمین ثم آمین۔ سبحان اللہ، جزاک اللہ میری پیاری بہن، بہت بہت شکریہ۔ اللہ پاک آپ کو خوش رکھیں۔ تو میری پیاریوں، انہوں نے جیسے کہ 11 منگل اللہ الصمد پڑھنا ہے تو ہر منگل والے دن 1000 مرتبہ اللہ الصمد پڑھنا ہے۔ انشاءاللہ جیسے اللہ پاک نے ان کی دعا کو قبول کیا ہے، آپ کی دعائیں بھی ضرور قبول ہوں گی۔ اور اول آخر جتنا مرضی درود ابراہیم پڑھ لیں، وہ آپ لوگوں کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے، اللہ پاک کرم فرمانے والے ہیں۔ اور آپ سب کے لیے تو ہمیشہ میری دل سے دعا ہوتی ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ آپ سب کے دلوں کی دعاؤں کو، حاجات کو قبول و منظور فرمائے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان بہنوں کو نیک اور صالح فرما بردار اولاد عطا فرمائے، ہم سب کی پریشانیاں مشکلات کو حل فرمائے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ جن کی اولاد ہے ان کی اولاد کو نیک بنائے، فرما بردار بنائے، حسنین کو بھی نیک اور فرما بردار بنائے، احساس کرنے والا بنائے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ حاسدین کے حسد سے، دشمنوں کے شر سے ہم سب کو محفوظ رکھیں۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس رمضان المبارک میں ہم سب کو بہتر سے بہترین طریقے سے عبادت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سب کے گھروں کے رزق میں برکتیں عطا فرمائے، رحمتیں عطا فرمائے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہم سب سے راضی ہو جائیں۔ کوئی غلطی کوتاہی ہو گئی تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ مجھے معاف فرمائے۔ اپنا بہت بہت سارا خیال رکھیں، حسنین اور مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ہمیشہ ہنستی مسکراتی رہیں، اپنے لیے بھی اچھا سوچیں، دوسروں کے لیے بھی اچھا سوچیں۔ یہیں پہ آج کی ویڈیو کو اینڈ کرنا چاہوں گی۔ اللہ حافظ۔